बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अमीर बलाज, एहसन शाह और जवेद भट्ट कत्ल केस के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। कुछ इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आई है, वो आपके सामने रखनी है। 6 तारीख तक, कल 6 तारीख है, अबूरी जमानत थी अमीर फतेह और कैसर भट्ट साहब की। कैसर भट्ट साहब ने पहले अबूरी जमानत कराई, 2-3 मरतबा उनने अबूरी जमानत में तोसी कराई और उसके बाद फिर उसमें शामिल तफ्तीश हुए। शामिल तफ्तीश जब हुए थे, सारी तफसील मैंने आपके सामने रखी थी। उन्होंने 10 बंदों का बयान हल्फी जमा कराया था और उसके बाद फिर सीडीआर और बाकी चीजें भी वो साथ ही एविडेंस के तौर पर मौजूद थी। क्योंकि अमीर फतेह और कैसर भट्ट साहब के ऊपर, आपको शायद ये पता होगा, डे वन से इल्जाम ये है, एफआईआर के अंदर ये दोनों बंदे नामजद हैं। और जख्मी शहादती जवेद भट्ट साहब की अहलिया ने खुद ये कहा है कि मैंने अपनी आंखों से देखा था अमीर फतेह और कैसर भट्ट साहब 2 लोगों के साथ मौजूद थे। यानी 2 लोग एक मोटरसाइकिल के ऊपर थे, 2 लोग दूसरी मोटरसाइकिल के ऊपर थे। तो एक के ऊपर कैसर भट्ट साहब और दूसरे के ऊपर अमीर फतेह साहब बैठे थे। जे उस जख्मी शहादती का बयान था एफआईआर के अंदर। उसके बाद फिर इन दोनों को नामजद किया गया और उसके बाद फिर 2 नामालूम थे। उसके बाद फिर एक शूटर का बयान आया, अजहर और इलियास का। उन्होंने ये कहा कि हमें अमीर मजहब के कहने के ऊपर, और उसके बाद फिर आरिफ भट्टी ने हमें अमीर मजहब से मिलवाया वगैरह वगैरह। ये उन्होंने कहानी का कोई और रुख बताया। जो एफआईआर के अंदर दर्ज थी कहानी, वो कुछ और थी। शूटर्स के बयान ने कहानी का कुछ और रुख दिया। आपस में थोड़ी सी खलबली मच गई। उसके बाद फिर कैसर भट्ट साहब, और इवन के शुरू में भी कैसर भट्ट और अमीर फतेह ने अपने अपने वीडियो पैगाम जारी किए थे और ये कहा था कि हम पुलिस के सामने, हम अदालतों के सामने सरेंडर करेंगे, पेश करेंगे। हमारा इस केस से, इस जवेद भट्ट साहब के कत्ल से कोई ताल्लुक नहीं है। तो उसके चांद फिर तकरीबन कोई महीना 1.5 महीने बाद कैसर भट्ट साहब अपनी अबूरी जमानत कराई। उसके बाद फिर कोई 2 हफ्ते बाद वो शामिल तफ्तीश हुए। शामिल तफ्तीश होने के बाद 10 बंदों का उन्होंने बयान हल्फी दिया। बयान हल्फी इस बात का था कि जाए वकुआ के ऊपर कैसर भट्ट साहब मौजूद ही नहीं थे। यानी किसी ने उसकी गवाही दी कि वो मेरे साथ मौजूद थे, किसी ने ये कहा कि वो वहां जगह पे मौजूद थे। 10 बंदों का बयान हल्फी उन्होंने दिया और उसके बाद फिर कैसर भट्ट साहब को पुलिस की जानिब से एक सवाल नामा भेजा गया, दिया गया कि आप ये अपनी तरफ से इसको तैयार कीजिएगा। उसके बाद फिर अगली जब आप हमारे पास आएंगे तो शामिल तफ्तीश होंगे मजीद, तो मजीद जो पूछताछ होगी वो आपसे की जाएगी। अब अगर कल की अगर बात की जाए, क्योंकि कल 6 तारीख है, कल अमीर फतेह और कैसर भट्ट साहब ने अदालत के अंदर पेश होना है और अपनी अबूरी जमानत में तोसी करवानी है। अमीर फतेह के ऊपर हम आते हैं, पहले कैसर भट्ट साहब को डिस्कस कर लें। कैसर भट्ट साहब के हद तक जराये ने यह बताया है कि जो जराये कंफर्म कर रहे हैं कि तकरीबन जो उनकी जांच पड़ताल है, जो तफ्तीश है, वो सारी मुकम्मल हो चुकी है और पुलिस ने उनको क्लियर करार दिया है। कभी इम्कान यह है कि कल उनकी जमानत में तौसीक हो जाएगी, उनकी जमानत कंफर्म हो जाएगी। ये कुछ जराये बता रहे हैं जहां तक। लेकिन एक बड़ा सवाल निशान यहाँ पे ये भी मौजूद है, कुछ जराये इस चीज की भी तस्दीक कर रहे हैं कि कैसर भट्ट साहब को जो पुलिस की जानिब से एक सवाल नामा दिया गया था, अभी तक उस सवाल नामे का जवाब नहीं आया, या फिर जवाबात जो थे वो कैसर भट्ट साहब ने अभी तक वो नहीं दिए। क्या वो जवाबात देने से पहले पुलिस कैसर भट्ट साहब की जो जमानत है उसका चलान मुरतब करके अदालत के अंदर पेश कर देगी और तौसीक हो जाएगी जमानत में? क्या ये हो सकता है? या फिर कह लीजिए कि, या फिर एक कह लीजिए कि वो कहते हैं कि वो टांग अड़ाई जाएगी कि उन्होंने जो सवालनामा उनको दिया गया था अभी तक उसका जवाब नहीं आया। तो बहरहाल ये जराए, कुछ जराए जो है वो कंफर्म कर रहे हैं कि कभी इम्कान यही है कि कल कैसर भट्ट साहब की जमानत में तौसीक हो जाएगी। लेकिन आपको याद होगा, मैं गुज़श्ता चंद एक वीडियोस के अंदर ये कह चुका हूं आपको कि ऐसा कभी नहीं होगा कि कैसर भट्ट साहब भी शामिल तफ्तीश हुए और उसके साथ भी अमीर फतेह शामिल तफ्तीश हो जाए और उसके साथ ही अमीर मसहब शामिल तफ्तीश हो जाए, आरिफ भट्टी शामिल तफ्तीश हो जाए। ऐसा नहीं होगा। ये स्ट्रेटेजी ऐसे ही बनाई गई है। जरा से पता चला है कि एक बंदा शामिल तफ्तीश होगा और उसके बाद जब तक उसका चलान मुरतब होकर वो क्लियर नहीं हो जाता, उसकी जमानत में तौसीक नहीं हो जाती, तब तक दूसरा बंदा शामिल तफ्तीश ही नहीं होगा, पुलिस के सामने पेश ही नहीं होगा। इवन का जो पहला बंदा भी शामिल तफ्तीश होता है वो एक बड़े गारंटर्स के थ्रू, क्योंकि बड़े दुश्मनदार लोग हैं पुलिस के अंदर, उनका कुछ भी हो सकता है। एहसन शाह की वाज़ेह मिसाल हमारे सामने मौजूद है। इसके अलावा और भी बहुत सी मिसालें मौजूद हैं।
تو جو بھی بندہ پیش ہوتا ہے گارنٹر کے تھرو پیش ہوتا ہے اور وہ ایک بندہ پیش ہوتا ہے، سارے کے سارے پولیس کے سامنے پیش نہیں ہوتے، یہ ایک اسٹریٹجی ہے۔ تو کبھی امکان یہی ہے کہ کیسر بٹ صاحب کی کل جو 6 نومبر ہے، کل انہوں نے عدالت میں چلان مرتب کر کے عدالت کے اندر پیش کرنا ہے، ان کی ضمانت میں توثیق ہو جائے گی، اس کے بعد پھر معاملہ چلے گا امیر فتح کا۔ اب تک کی جو اطلاعات ہیں، جس ٹائم میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، کہ امیر فتح شامل تفتیش نہیں ہوئے، کیونکہ ایک ہفتہ پہلے جب عدالت سے سیشن کورٹ سے امیر فتح نے رجوع کیا تھا تو عدالت نے 6 نومبر تک کا ڈیٹ دیا تھا کہ آپ 6 نومبر تک آپ کو عبوری ضمانت ہے، لیکن ساتھ ہی کورٹ نے یہ ہدایت بھی دی تھی کیونکہ یہ اس قسم کا میٹر ہے، ہائی پروفائل ہے، تو آپ پولیس میں شامل تفتیش ہوں تاکہ معاملہ کلیئر ہو سکے اور اس کے بعد پولیس چلان مرتب کر کے عدالت میں پیش کر سکے۔ لیکن اب تک کی اطلاعات یہ ہیں، جس ٹائم میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، امیر فتح شامل تفتیش نہیں ہوئے۔ پھر وہی بات کیسر بٹ صاحب کلیئر ہوں گے، یاد رکھیے یہی ہوگا صورتحال، اس کے بعد پھر امیر فتح سامنے آئیں گے، وہ شامل تفتیش ہوں گے، پھر تفتیش کرنے کے بعد پولیس ایک چلان مرتب کر کے عدالت کے اندر پیش کرے گی، اس کے بعد پھر ہو سکتا ہے امیر مصعب یا پھر عارف کے حوالے سے بھی ہم بات کریں گے، لیکن امیر مصعب کی حد تک ہو سکتا ہے کہ وہ بھی پھر عبوری ضمانت کرا کر پاکستان کے اندر واپس آئیں، پھر شامل تفتیش ہوں۔ بہرحال امیر فتح ابھی تک شامل تفتیش نہیں ہوئے۔ اب کل 6 نومبر ہے، دونوں کورٹ کے اندر پیش ہوں گے۔ کل ایک اس کیس کے حوالے سے بڑا امپورٹنٹ دن ہوگا، بڑا اہم کل کا جو دن ہے وہ رہے گا۔ امیر فتح اور کیسر بٹ صاحب دونوں ظاہر سی بات ہے دشمن دار لوگ ہیں، پولیس کو بھی اس چیز کا خدشہ ہوتا ہے کہ کہیں سے خدا نہ کرے اٹیک ہو، کیونکہ ماضی میں اس قسم کی مثالیں ہمیں ملتی ہیں۔ ایوان عدل میں باقاعدہ اٹیک کیا گیا تھا، 5 لوگ مارے گئے تھے، تو اس قسم کی مثالیں شواہد نظیر ہمارے سامنے موجود ہیں، تو پولیس کو بھی اس قسم کا خطرہ ہوتا ہے۔ وہ ہائی پروفائل کیس ہے، ہائی پروفائل لوگ ہیں، تو کل کا دن اس کیس کے حوالے سے انتہائی اہم ہے۔ یہ لوگ کل عدالت کے اندر پیش ہو کر کیا عدالت امیر فتح کی عبوری ضمانت میں توسیع کرتی ہے یا پھر نہیں؟ عموماً ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اس قسم کے جو کیسز ہوتے ہیں، عموماً کہ کوئی بھی کیس ہو، اس میں 3 دن 4 ماہ کے بھی توسیع ہو جاتی ہے۔ مسلسل 3 ماہ سے مراد یہ نہیں ہے کہ ایک ہی مرتبہ 3 ماہ کی توسیع ہو گئی، یعنی اسی طرح 10 دن کی توسیع، پھر اس کے بعد پھر توسیع، پھر اس کے بعد پھر توسیع، یعنی پولیس کا یہ کہتی رہتی ہے کہ چلان ابھی مرتب نہیں ہوا، ابھی کچھ مزید تفتیش کرنی ہے۔ اگر بالفرض پولیس کہہ بھی دے کہ ہمیں لازمی چاہیے، تب بھی کے لیے عدالت اس کو آگے تھوڑا سا لے کر جاتی رہتی ہے۔ ایسا ہوتا رہتا ہے اس قسم کے تقریباً 302 کے تمام تر کیسز میں۔ تو یہ تو ان کی پہلی ایک عبوری ضمانت تھی جو اس کی ڈیٹ مکمل ہوئی ہے۔ ابھی جو لگ رہا ہے کل ان کی عبوری، بلکہ لگ کیا رہا ہے کہ یہی ہوگا، کل ان کی عبوری ضمانت میں مزید توسیع کروائی جائے گی اور اس کے بعد پھر بھی دیکھا جائے گا کہ کیسر بٹ صاحب کا کیا بنتا ہے۔ اگر کیسر بٹ صاحب آگے پیچھے ہو جاتے ہیں تو پھر اس میں مزید توسیع کی جائے گی امیر فتح والی عبوری ضمانت میں۔ اگر کل کیسر بٹ صاحب بالکل کلیئر ہو جاتے ہیں، چلان مرتب کر کے ان کو کلیئر کرا دیا جاتا ہے، ان کی عبوری کنفرم ہو جاتی ہے، اس میں توثیق ہو جاتی ہے، تو پھر امیر فتح اگلی یعنی سماعت تک پولیس کے سامنے تفتیش ہو کر ایون کے ذرائع نے یہ بھی تصدیق کی ہے کہ امیر فتح نے جس طرح کیسر بٹ صاحب نے اپنا ہوم ورک مکمل کر رکھا تھا اور تمام تر شواہد اور چیزیں پولیس کو انہوں نے پرووائڈ کی ہیں، اسی طرح امیر فتح نے بھی کیسر بٹ سے بھی زیادہ اپنا ہوم ورک مکمل کر رکھا ہے اور تمام تر چیزیں ان کے پاس موجود ہیں، ثبوت موجود ہیں، جس سے وہ اپنی بے گناہی ثابت کرنے کے لیے تیار ہیں۔ کل کیا عدالت کا فیصلہ آتا ہے، توسیع ہوتی ہے، کیسر بٹ صاحب کا کیا بنتا ہے، کیا کچھ ہوتا ہے، کل جو بھی ہوتا ہے، جو بھی ڈیولپمنٹ میرے سامنے آئے گی میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔